आज ईद का दूसरा दिन है, लेकिन घरों को लौटने वालों की ये हालत है कि ये एक छोटा सा स्टेशन है वाकंड का। यहाँ भी बीसियों मुसाफिर अब इधर उधर दौड़ रहे हैं, जबकि ट्रेन के अंदर ये सूरत हाल है। ये ईद से ज़्यादा लगता है कि शादियों का प्रेशर है। रेलवे स्टेशनों के लिए अटक रीजन में ये बोर्ड के दरख्त हर दूसरे स्टेशन पर। लगता है ये 1947 वाली हिजरत है जो हम कभी मुतहदा पाकिस्तान में पढ़ते थे कि लोग किस तरह उस वक्त हिजरत करके पाकिस्तान आ रहे थे और माइग्रेशन हो रही थी। तो इस वक्त ईद का आज दूसरा दिन है और खैर से बंदा नज़र ही नहीं आता कि कौन कहाँ खड़ा है। ये देखो ये ट्रेन के अंदरूनी मनाज़िर हैं। अल्लाह खैर करे। और ये मुसाफिर जिनको अंदर आने की जगह पापा से चुरा के उसको होगा दर्द हो उस्मान नाम की गाना उसको रवान है। काम करनी और जो महामा होगा शरायत पे तो रेस ना कर देगा ये वाली ये टिम्बा हो जाता है।
ये भी विकट लगी वैसे कोई असर करना नहीं याद गैप के ये गई नंबर है رائے سما زمین اور رائے سما کا یہ پانی آگے ٹریسن میں جا رہا ہے. سامنے کی وہ پہاڑی نظر آ رہی ہے, اس کے ایک دامن میں ٹریسن بہ رہا ہے. یہی وہ علاقہ ہے جہاں کالاباغ ڈیم نے بننا ہے, لیکن وقت اس کی وہ کب بنے گا یہ ہمیں پتہ نہیں ہے. سامنے کی پہاڑی کالاباغ ڈیم کی ہے, ٹریسن یہاں سے بہ رہا ہے اور یہ پانی بھی میانوالی ایسے ہی سمے اختتام سفر 6 گھنٹے پر مشتمل یہ سفر اب اختتام پذیر ہوا ہے.
سولر پارک، یہ 7 والی کسی فیکٹری کا ہی ہوگا، کے دوران قابو رکھنے کے لیے، جس کے لیے میں اس طرح بڑے بڑے سولر پارک بناتے ہیں۔ ہاں جی، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہے؟ اور یہ سفر آخر اختتام پذیر ہو 6 گھنٹے کا۔ سارے پاسے لے جاؤ نکلے مت پہ سارے پاسے لے لگے ہونا نہیں پہنے